बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मुस्तफा अमान विदान के प्लेटफॉर्म से अपने सेगमेंट अब आगे क्या होगा। थंबनेल पे आपने देख लिया होगा कि मज़ाहिर अली नकवी कटहरे में जजों पर एतराज़, फ़ायदा कोई नहीं। अब आगे क्या होगा जी। जैसे कि आपको पता है कि मुज़ाहिर अली नकवी साहब जनाब ਉਹੀ जिन्हां दे मतलब को फवाद चौधरी साहब को ट्रकां वाली गल कर रहे सन ते ਉਹ जिनको परवेज़ इलाही साहब कहते सन कि ਉਹ यार की है मैं आ रहा तेरे को, यानी वो वाली यानी मुज़ाहिर अली नकवी साहब उनके ख़िलाफ़ करप्शन के यानी जो केसेस हैं और करप्शन के जो एक हमारे वकील हैं दाऊद साहब जो हैं, उन्होंने यानी रेफरेंस पूरे सबूतों के नाल तो पूरा जेड़ी भी फंड होंदी है जनाब फाइलों की उसके साथ सुप्रीम जुडिशल कौंसल में इनके ख़िलाफ़ जो है इनकी आमदनी से ज़्यादा जो गोशवारे और फिर उनको डिक्लेयर भी नहीं किया गया, ठीक है जी, कि करोड़ा अरबा रुपए की गल है, कोई यानी छोटी जी गल नहीं है। तो ये जो रेफरेंसेस थे ये दाखिल तो ये थे उमर अताब बंदयाल के दौर में, तो उदा पता है वो किसी को यानी दिया करता था खामोश पैगाम, यानी साथ बिठा के, ठीक है जी। तो वो खामोश पैगाम ही उमर अताब बंदयाल साहब देते रहे हैं। और जब ये जनाब जस्टिस फाइज ईसा साहब तशरीफ़ लाए हैं तो यानी उसके बाद आपने देखा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जहां बाकी मामलों को बड़े ट्रांसपेरेंट तरीके के साथ लेकर चल रही है, तो सुप्रीम जुडिशल कौंसल में ये जो मुज़ाहिर अली नकवी साहब के मतलब रेफरेंस था, तो पहले वो स्क्रूटनी के लिए और उसको देखने के लिए जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब के पास ये गई थी और उन्होंने फिर रेफ़र किया सुप्रीम जुडिशल कौंसल में नेक्स्ट कार्रवाई के लिए। सुप्रीम जुडिशल कौंसल ने मुज़ाहिर अली नकवी को नोटिस दिया कि आप इन तमाम बातों के जो आपके इल्ज़ामात हैं, ठीक है जी, इनके जवाबात आप दाखिल करवाएं ताकि प्रोसीडिंग है वो आगे चले। तो जो जी पहला नोटिस की तारीख सी वो गुजर गई। मुज़ाहिर अली नकवी साहब ने वो जवाबात ना है सन ते ना उन्हें देने सन ते ना उन्हें दिते। उसके साथ साथ जनाब उन्होंने यानी एतराज़ कर दिया मोअज़्ज़ज़ जस्टिस जो हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस सरदार फारूक साहब और जस्टिस अफ़गान साहब हैं जो बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं। तो जनाब अच्छा उस पर जो अब मैं बात करूँगा टेक्निकली, उन्होंने थोड़ी सी प्ली ये ली है कि जब यानी एक बेंच था और सुप्रीम जुडिशल कौंसल में एक जो गया था रेफरेंस काजी फैज़ साहब के लिए, तो उन्होंने उस वक्त उसको चैलेंज कर दिया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में और उन्होंने टेक्निकली बुनियादों पर जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब और इजाज़ुल हसन पर इतराज़ किया कि इन दो जजों को इस बेंच पे नहीं होना चाहिए, क्यों कि मेरे ख़िलाफ़ कार्रवाई की सूरत में सरदार तारिक मसूद साहब जो हैं वो क्योंकि मेरे रहने की सूरत में चीफ जस्टिस नहीं बन सकते और अगर मुझे रिमूव कर दिया जाता है तो डेफिनेटली वो कुछ अरसे के लिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बन सकते हैं। और जो इजाज़ुल हसन है उसकी जो मियाद है वो पहले से ज़्यादा मेरे हटने की सूरत में बढ़ जाती है। लिहाजा इन दोनों का क्योंकि इसमें इंटरेस्ट है और अक्सर दुनिया में ये देखा गया है कि जब भी इस तरह का क्लैश आता है तो जो मुअज़्ज़ज़ जजेस होते हैं तो वो उस बेंच से अलग हो जाते हैं। तो जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब ने फ़ौरन ही एक असूली मौक़िफ़ लेते हुए अपने आप को रिफ्यूज़ किया और फिर उन्होंने व्यक्ति और बाकी जो बार्स वगैरह का प्रेशर था तो इजाज़ुल हसन को भी उस बेंच से ना चाहते हुए भी उठना पड़ा। तो वहाँ पर मुज़ाहिर अली नकवी साहब बात ये थी कि उन जजेस के इंटरेस्ट थे। यहाँ पर आप देखें कि ये जो तीनों मुअज़्ज़ज़ जजेस हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बन चुके हैं, उनकी एक मियाद है वो पूरी करेंगे 13 माह की। सरदार साहब उससे पहले रिटायर हो जाएंगे, ठीक है जी। और उसके बाद जो अफ़गान साहब हैं वो डेफिनेटली उनका जो है वो वहाँ पर हैं बलूचिस्तान हाई कोर्ट में। तो डेफिनेटली कहीं भी कानूनी आईनी अखलाकी तौर पर इंटरेस्ट का कोई क्लैश है ही नहीं कि आपके रिमूव होने की शक्ल में सूरत में इन जजेस को उसका कोई फ़ायदा नहीं पहुंचता। आपकी जगह पे कोई दूसरा जज आ जाएगा, डेफिनेटली इनकी मियाद या अफ़गान साहब हैं तो उनका तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के साथ खुद डायरेक्टली इनडायरेक्टली लिंक नहीं है। वो कानून कायदे के मुताबिक जो फाउंडेशन है सुप्रीम जुडिशल कौंसल की उसके वो मेंबर हैं। अच्छा दूसरा जनाब उन्होंने एतराज़ ये उठाया कि ये तीनों जो मुअज़्ज़ज़ जज हैं
یہ یا ان میں سے کم از کم 2 ججز ہیں جو چیف جسٹس آف پاکستان اور افغان صاحب جو ہیں وہ ایک جو آڈیو لیک والا وہ اور ٹرکاں لی تے پرویز الہی علی اس میں یہ اس کے ممبر ہیں، ٹھیک ہے جی. تو ڈیفینیٹلی وہ تو اپنا مائنڈ اس سے پہلے بھی دے چکے ہیں بقول ان کے. تو آپ دیکھیے کہ یہ جناب وہ کہتے ہیں نا کہ سوال گندم ہیں تے جواب چنا بھی نہیں، سوال گندم ہیں تے جڑا جواب ہے نا کولر. یعنی جس قسم کا انہوں نے یہ اعتراض کیا ہے تو آپ دیکھیں کہ اس نہ کوئی سیر ہے نہ کوئی پیر ہے، ٹھیک ہے جی. کہ وہ ایک کیس ہی علیحدہ ہے، ٹھیک ہے جی. اس کا ان کیسوں کے ساتھ جواب ہی نہیں. آپ نے جواب دینا ہے کہ یہ جو اتنا پیسہ آپ نے بنایا ہے، یہ جو پراپرٹی اربوں روپے کی بنائی ہے، ٹھیک ہے جی. یکدم جو آپ کے بچوں کی جو پراپرٹیز بڑھی ہیں اور ان کی جو انکم بڑھی ہے، ٹھیک ہے جی، وہ سورس آف انکم کیا تھا، وہ پیسہ کہاں سے آیا تھا اور کس طرح آپ نے اتنی پراپرٹیز بنائی اور ان کو کس حساب سے ڈکلیئر کیا. یعنی کویشچن یہ ہے کہ آپ نے اس کو کلیریفائی کرنا ہے، ان سوالات کے جوابات دینے ہیں، ٹھیک ہے جی. اگر آپ کے پاس جوابات ہوں گے تو تھوڑے کو جناب رسیدہ ہوں گیاں تو ڈیفینیٹلی آپ یعنی کلیئر ہوں گے، ٹھیک ہے جی. ایک آزاد عدلیہ ہے. اچھا، اب پرابلم یہ ہے مظہر علی نقوی صاحب کے ساتھ کہ سپریم جوڈیشل کونسل میں ڈیفینیٹلی اکثریت دستوری ججوں کی ہے. ایک اعجاز الحسن ہے اور ایک آدھ شاید اور یعنی اس کا یعنی ممبر ہے، اور باقی سپریم جوڈیشل کونسل میں جو یعنی شاید 5 ممبر ہوتے ہیں. تو یعنی اس میں بادی نظر میں یہی نظر آ رہا ہے کہ ڈیفینیٹلی کہ یہ جو چیزیں ہیں یہ بالکل انڈرسٹوڈ ہیں اور کوئی بہت لمبی چوڑی یعنی میرے وجدان کے مطابق پروسیڈنگ نہیں ہوگی. تو مظہر علی نقوی صاحب کے پاس یعنی یہی ایک آپشن رہ جاتا ہے کہ یا تو وہ استعفیٰ دے جائیں. لیکن یہاں پر سننے میں یہ آ رہا ہے کہ جناب استعفے نال کام نہیں چلنا، استعفے سے بات آگے جائے گی اور ان ساری چیزوں کی جسٹیفیکیشن دینی پڑے گی. تو اس دفعہ وہ نہیں ہوگا جیسے عبدالحمید ڈوگر ہے، فقیر محمد کھوکر ہے یا دوسرے لوگ جنہوں نے آئین کی وائلیشن کی ہے، غداری کی ہے آئین کے ساتھ یا لوٹ مار کی ہے اور ان کے کرپشن کے کچھ اسکینڈلز آئے ہیں تو وہ ریزائن کی ہیں، تو جناب انہوں نے پینشن لبی ہے للے. تو یہاں پر ایک بڑی یعنی اسٹرانگ جوڈیشری بیٹھی ہوئی ہے. تو یہاں پر جناب یعنی انہوں نے بچن کا چانس کوئی نہیں. ریزائن کریں گے بھی صحیح تو یہ ان کی پروسیڈنگ جو ہے یعنی وہ چلتی رہے گی. یہ ان چیزوں کو ان کو جواب سارا کچھ کرنا پینا تو جواب دینا پینا. اچھا، دوسرا ان کے پاس آپشن ہے کہ وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں بالکل اسی طرح سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی کو کریں، جو ہے اپنا چیلنج کریں. تو ڈیفینیٹلی ایک آزاد یعنی بینچ سنے گا جس کو 3 رکنی کمیٹی جو ہے معزز چیف جسٹس آف پاکستان معزز جسٹس سردار طارق مسعود اور اعجاز الحسن، پھر بھی 2-1 سے جو یعنی جو بنے گا بڑے آزاد منچ یعنی بینچ بنے گا. تو اس میں بھی یعنی آپ ایک چیز دیکھ لیں کہ جتنے بھی آزاد منچ یعنی جج ہیں ڈیفینیٹلی ان کا اکثریت کے ساتھ بنے گا تو وہ سارے لوگ جو ہیں ڈیفینیٹلی بڑے نیٹ اینڈ کلین ٹرانسپیرنٹ ہیں اور یعنی کرپشن کے ان کا جو ہمیشہ ورڈٹ رہا ہے وہ بہت یعنی انگیزڈ رہا ہے. تو مجھے نہیں لگتا کہ مظہر علی نقوی صاحب کی بچت سپریم کورٹ آف پاکستان میں، ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ جڑا مہینہ اگے ٹر جائے معاملہ. اور جس سپیڈ سے جناب قاضی صاحب نے عوامی مقدمات کو بھی دیکھ رہے ہیں اور دوسرے مقدمات کو بھی دیکھ رہے ہیں اور جس طرح وہ سپیڈی ٹرائل کر رہے ہیں اور جا رہے ہیں، تو مجھے نہیں لگتا کہ اگر سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ جا کر کرتے بھی ہیں، کیونکہ تھے عمر بندیال نہیں بیٹھا یا منیب اختر نے جو ہے نا وہ یعنی فیصلہ نہ دینا ہے تو نہ لکھنا، ڈیفینیٹلی آزاد منچ مطلب ججوں نے کرنا ہے. تو ڈیفینیٹلی جی مظہر علی نقوی صاحب جو ہیں وہ یعنی پرابلم میں ہیں اور ڈیفینیٹلی کوئی فائدہ نہیں ہوگا یعنی اس ایفرٹ کا. اور اول تو سپریم جوڈیشل کونسل ہی کارروائی کر کے ان کو یعنی جو ہوگا، اور اس کے بعد جو ہے اگر سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھی اس کو کیا جاتا ہے تو میرا نہیں خیال کہ یہ معاملہ 12 سے 14 دن سے زیادہ یعنی آگے چلے اور ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے جو ہے وہ اس کا جو فیصلہ ہوگا وہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے ہوگا. ایک بالکل انڈرسٹوڈ اور اوپن اینڈ شرٹ قسم کا کیس ہے، بچن دے رستہ نشتہ کسی صورت بھی کوئی فائدہ نہیں ہونا. ٹھیک ہے جی، بہتر یہی ہے کہ جسٹیفیکیشن دے کے کوشش کی جائے اور جو ڈیفینیٹلی جب کرپشن ثابت ہو جائے گی تو پھر تو مقدمہ بھی ہوئے گا.
मामला इस दफ़ा यहाँ पर नहीं रुकेगा। और इसके अलावा ये तो एक सफाई होएगी, अदालतों में आप देखेंगे जी कि ये बाल सफाई ये यहाँ से, यानी मैंने तो ये प्रोडिक्ट 2020-21 से, जब ये साकिब नसार टोला, फिर उसके बाद आसिफ सईद खोसा, फिर गुलजार, फिर बंदयाल, जब का ये टोला कर रहा था, तो मैं अपने उस्ताद मोहतरम जो हैं मोहतरम सईद चौधरी साहब, तो उनके व्लॉग में मैं हमेशा कमेंट करता था। और मैं आज से तकरीबन 2 साल पहले उनको ये कहा था कि रियासत को चाहिए कि ये टोला थोड़ा ग्रुप बैठे है इन्हों साइड पे लगाएं, पाकिस्तान इसके बगैर नहीं चल सकता और इनको ख़त्म किए बगैर आप आगे नहीं जा सकते। तो जनाब वो मामलात शुरू हो गए हैं, अभी ये शुरुआत है। आगे एक केस है जनाब सेठ वकार साहब का, वो सैनरिटी बेस वाला, तो उसमें भी जनाब 4-5 वैसे ही उड़ने चाहिए, ठीक है जी। और यानी मेरिट के ऊपर बात आनी चाहिए। और जितनी है भर्तियाँ जनाब अगे पीछे वो किए गए सन, ठीक है जनाब, वो यानी वो सारे मामला रिवर्स होंगे। आपको याद होगा कि मैंने जब ये सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का फुल कोर्ट फैसला कर रहा था, तो मैंने आपको उस वक्त कहा था कि बंदयाल के दौर के किए ये स्याह फैसले साकिब नसार, गुलजार और आसिफ सईद खोसा ने जो यानी धज्जियाँ उड़ाई हैं कानून और आइन के अपने दौर में, आप देखेंगे कि ये जो दस्तूरी जज हैं ये तमाम चीज़ों को रिवर्स करके पाकिस्तान को एक बिल्कुल ठीक सिचुएशन पे लेके जाएंगे। तो आइंदा जी 3 महीनों में मुकम्मल बल सफाई होगी। आप देखेंगे कि पाकिस्तान की जो लोअर कोर्ट्स हैं, पाकिस्तान की जो हाई कोर्ट्स हैं, उसके बाद जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है, आप देखेंगे कि इंशाल्लाह पाकिस्तानी जज होंगे यहाँ पर। और आई एम श्योर, मेरा यकीन है कि आयन और कानून कायदे की बात होगी। अल्लाह ताला पूरी दुनिया पर, पाकिस्तान पर, बच्चे बच्चे बेल बूटे पर अपना करम करे, फजल करे। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली कर दीजिए, बेल आइकन का बटन दबा दीजिए और सुनते रहिए, इसको शेयर भी कर दीजिए। मिलेंगे जी इंशाल्लाह अगले व्लॉग में एक और व्लॉग।